बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों और बाकी प्यारे पाकिस्तानियों। तो नाजरीन, एक एक बड़ा संजीदा कह लें कि एक मौजू है जिसके ऊपर हमें 2-3 मिनट में बात करनी है। तो प्यारे नाजरीन, बात यह है कि हम जल्दी से तेज़ी से एक ऐसा मुआशरा बनते जा रहे हैं कि जिनका किताब से कोई सरोकार नहीं। किताब को हमने छोड़ रखा है, बहसीत मजमूई कौम हमने किताब से लगाव जो है उसको ख़त्म कर दिया है। ना हमें किताब से लगाव है और ना ही हमने ये लगाव जो है, ये मोहब्बत जो है किताबों के साथ, वो अपने बच्चों को मुंतकिल की है। जब हम खुद ही किताब से प्यार नहीं करते तो हमारे बच्चे किताब से प्यार क्या करेंगे। मुतालिया जो है ये एक बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत है और अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमें मुतालिया का ज़ौक़, अल्लाह ताला हमें मुतालिया का शौक़ हमारे अंदर पैदा कर दे। अगर ऐसा हो जाता है तो ये अल्लाह का आपके ऊपर बड़ा करम है। तो बात हम मजमूई बहसीत पाकिस्तानी कौम कर रहे हैं कि बहसीत कौम हमें किताब से कोई सरोकार नहीं रहा। हमारी तरजीहात जो हैं वो ख्वाबे बन गए हैं, खाना पीना, बस ये ब्रांडेड चीज़ें, ये हमारा शौक़ बन गया है। किताब हमारे घरों में बिल्कुल नज़र नहीं आती। हम करोड़ों रुपए का घर बना लेते हैं लेकिन उस घर में 2-3 हज़ार रुपये की किताबें हमारे घर में मौजूद नहीं होती। और वैसियत कौम हम इस तरह हो गए हैं, इस तरह समझें कि हम में से जो 95% लोग हैं वो ऐसे हैं जिन्होंने ज़िंदगी में कभी एक किताब नहीं पढ़ी होगी, पूरी किताब नहीं पढ़ी होगी। तो मुतालिया का शौक़ अपने अंदर पैदा करें, ये आपकी शख्सियत को निखार देगा। आपने बड़े सुना होगा कि शख्सियत निखारने के ये तरीके, शख्सियत बेहतर बनाने के ये तरीके, पुरस्तर शख्सियत बनने के ये तरीके। कोई तरीका नहीं है, सब कुछ नाकारा है। बस एक ही चीज़ है कि आप बिल्कुल, अगर आप कंगले हैं, आप गरीब हैं, आपके पास कुछ नहीं है, आपने अच्छा लिबास भी नहीं पहना हुआ, लेकिन अगर आपने मुतालिया किया हुआ है, अगर आपने पढ़ा है, तो आपकी शख्सियत दूसरे बेशुमार लोगों से बहुत आला नज़र आएगी, बहुत बेहतर नज़र आएगी। जिन्होंने 50-50 हज़ार रुपये का सूट पहना होगा, करोड़ करोड़ रुपये की गाड़ी से नीचे उतरते होंगे, तो अगर वो उन्होंने मुतालिया नहीं किया हुआ और आप एक सादा से लिबास में आए हैं लेकिन आपने मुतालिया किया हुआ है, तो वो मुतालिया जो है वो आपको और सारे दूसरे लोगों से मुनफरिद कर देगा। मुतालिया जो है वो आपकी शख्सियत को चार चाँद लगा देगा। तो किताब से जो मोहब्बत है प्यारे नाज़रीन, वो हमें करनी चाहिए। यही वजह है कि हमारे पाकिस्तान में लिखने वाले जो हैं वो इस तरफ कम तवज्जो देते हैं। उनको पता है कि लिखने लिखाने से हमें क्या मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। बदकिस्मती की बात है कि बड़े से बड़ा राइटर जो है पाकिस्तान में, तो उसकी अगर किताब छपती है तो एक एडिशन जो छपता है वो 1000 का छपता है, 1000 उसकी तादाद होती है, तो वो भी नहीं बिकता क्योंकि लोगों का किताब के साथ ताल्लुक़ ही नहीं रहा। तो ये बहुत ही जहालत वाले माशरे की निशानी है कि जिन लोगों को किताब से सरोकार है। जो लोग मुतालिया से मोहब्बत करते हैं, जिस तरह जापान है, सबसे ज़्यादा मुतालिया करने वाली कौम है। वहाँ आप देखेंगे कि ट्रैफिक सिग्नल के ऊपर भी अगर वो लोग रुकते हैं तो 90 सेकंड या 60 सेकंड का जो वक्त होता है, उसमें भी वो किताब का पेज खोल के उसको देखना शुरू कर देते हैं। अगर वो बाइक पे बैठे हैं, 2 आदमी हैं, तो पीछे वाला जो है वो ज़रूर किताब खोल के बैठा हुआ होगा। तो ये हमारी बदकिस्मती है, किताबों की दुकानें ख़त्म होती जा रही हैं, उनकी जगह खाने पीने के जो है ख्वाबे हमारी कमज़ोरी बन गया है। हमने अपना शिकम जो है उसको अपनी मंज़िल बना लिया है। ठीक है, दिलो-दिमाग हमने छोड़ दिया। दिलो-दिमाग का तल्लुक़ किताब से होता है और ख्वाबों का तल्लुक़ हमारे शिकम से होता है, हमारे पेट से होता है। हमने इसको करना है, इसको खाना है। अपने बच्चे को 1500 का, 2-2 हज़ार रुपये का पिज़्ज़ा हम ले के दे देते हैं, लेकिन उसको 200 रुपये की किताब खरीद के नहीं देते। हमारे घर वीरान हैं, हमारे घरों में नूर नहीं है, हमारे घरों में इल्म की रोशनी नहीं है। उसकी वजह ये है कि 5 करोड़ की कोठी बना ली है लेकिन उसमें 500 रुपये की भी किताबें नहीं। तो आपसे गुज़ारिश है ख़वातीन व हज़रात कि बच्चों को मुतालिया की तरफ ले जाएँ, अपने घरों में छोटी-छोटी लाइब्रेरियाँ बनाएँ ताकि आपके बच्चे भी कल को फ़ख्र करें कि ये मेरी मामा ने लाइब्रेरी बनाई थी, ये मेरे पापा की किताबें हैं। तो इस तरह फिर बच्चों में भी शौक़ आगे मुंतकिल होता है, वो भी अपनी किताबों में इज़ाफ़ा करते रहते हैं। ऐसा क्यों नहीं होता कि जब हम बाज़ार जाएँ तो अपने बच्चे को 200-300 रुपये की किताब खरीद के दे दें, उसको हम 300-400 रुपये का बर्गर तो खिला देते हैं,
تو کیا اس کو یہ نہیں لے کے دے سکتے کتابیں؟ اپنے گھروں میں کتابیں لاؤ گے تو آپ کے بچے مطالعہ کی طرف آئیں گے. اگر آپ اپنے گھر میں کتاب لے کے نہیں آتے، آپ نے خود کبھی کتاب کو ہاتھ میں لگایا، تو آپ کے بچے کیا کریں؟ میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں تو بندہ ناچیز ہوں، میں تو غریب سا آدمی ہوں، لیکن یہ میری اسٹڈی ٹیبل ہے پیچھے، یہ میں جہاں بیٹھتا ہوں تو یہ میری ٹیبل ہے. تو اس ٹیبل کے اوپر بھی کم از کم 40-50 کتابیں پڑھی رہتی ہیں جو میں اپنی ٹیبل پہ تو رکھتا ہوں. تو میرے بچے پھر میری کتاب کو سماپت کرتے ہیں. یہاں سے جو کتاب میں نے پڑھ لیتا ہوں تو میں اس کو اٹھا کے اپنی لائبریری میں رکھ دیتا ہوں، کیونکہ وہاں جا کے بیٹھنا ذرا مشکل ہوتا ہے. تو یہ اسٹڈی ٹیبل ہے، یہاں بیٹھ جاتے ہیں. تو میری اسٹڈی ٹیبل کے اوپر بھی آپ پیچھے کتابیں دیکھ لیں. تو میں جب کتاب پڑھتا ہوں، میں جب کتاب سے پیار کرتا ہوں، تو پھر میرے بچے بھی کتاب سے پیار کرتے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ باہر جب جائیں یا میں باہر جاؤں تو جو بہت سی فرمائشیں ہوتی ہیں اس میں یہ فرمائش بھی ہوتی ہے کہ پاپا کوئی کتاب لے آئیں. ٹھیک ہے، تو اپنے گھروں میں لائبریریاں بنائیں، خود پڑھیں، اپنے بچوں کو پڑھائی کی طرف لے کے جائیں. یہ جو ہر وقت ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھے رہنا، ہر وقت بچوں کا نیٹ استعمال کرتے رہنا، اس سے بچوں کی جان چھڑائیں. کتابوں سے محبت پیدا کریں. ہر گھر میں لائبریری ہونی چاہیے، ہر گھر میں اخبار آنا چاہیے. یقین کریں کہ میں جب اسٹوڈنٹ تھا، اتنے پیسے بھی نہیں ہوتے تھے، آج سے میں کوئی 35-36 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، تو تب بھی میں کسی نہ کسی طرح مینیج کرتا تھا کہ میں اخبار سن لیتا تھا. ہمارے گھر میں، میرے گھر میں اخبار آتی تھی، تو تب سے روٹین ہے. گھر میں اخبار آتی ہے تو اخبار آتا ہے اور میں بھی اخبار پڑھتا ہوں، بچے بھی اخبار پڑھ لیتے ہیں. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں، جو کوئی زیادہ اخراجات والی بات نہیں ہے. آپ گھروں میں بے شمار چیزیں روز کھا جاتے ہیں، اپنے بچوں کو کھلا دیتے ہیں، اپنے بچوں کو مہنگے مہنگے سوٹ لے کے دے دیتے ہیں، شوز یا جتنے بھی جو خرچے ہیں، اس میں سب سے زیادہ جو خرچہ آپ کرتے ہیں وہ کھانے پینے والی چیزوں کے اوپر کرتے ہیں. آپ کا بیٹا آپ کا بچہ آپ سے فرمائش کرتا ہے کہ ہمیں فلاں میک ڈونلڈ سے لا دے، پانڈا سے لا دے، KFC سے لا دے، یہ کرے وہ کرے، کھانے پینے کی چیزیں 2-3 ہزار کی. تو اس میں 200-300 روپے کی گنجائش بھی نکلتی کہ ہم مہینے میں 2 دفعہ یا مہینے میں 1 دفعہ ایک کتاب بھی اپنے گھر میں دیں. تو پیارے ناظرین، کتاب سے محبت اسی وجہ سے جو ہے ہمارے یہاں جو رائٹر ہے وہ کل وقتی رائٹر نہیں ہوتا. اس کو پتہ ہے کہ یہاں ہم لکھیں گے، محنت کریں گے، کوئی پڑھنے والے نہیں ہوگا. تو اسی جب ہم دیکھتے ہیں دوسری دنیا میں، یورپ میں دیکھیں، امریکہ میں دیکھیں، وہاں جو رائٹر لوگ ہیں وہ تو امیر ترین لوگ ہیں. تو ہمارے ہاں رائٹر جو ہے بیچارے کو قسم کرسی کی زندگی گزارتا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارا کتاب سے تعلق جو ہے ختم ہو گیا ہے. حالانکہ میرے اللہ نے تو اقرا بیس میں اللہ جی اقرا سے ہی جو ہے وہ آغاز کیا تھا. تو پڑھنا ہم نے چھوڑ دیا، کھانے پینے کی طرف بھاگے، ہمارے پیٹ نہیں بھر رہے، کتاب سے ہمیں کوئی سروکار نہیں. تو جس معاشرے میں کتاب سے سروکار نہیں ہوتا تو وہاں جہالت جو ہے وہی پنگڑے ڈالے گی، جہالت جو ہے وہی پیدا ہوگی. پھر جہالت ہمیں لے جائے گی کہ ہم ایک بریانی کی پلیٹ دیکھنا وہ تک بیچتے. تو اپنے بچوں کو شعور بنانے کے لیے، اپنے بچوں میں شعور پیدا کرنے کے لیے، ان کو بہترین شہری بنانے کے لیے کتاب کے ساتھ اس کا تعلق جو ہے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم سب سے بڑی اللہ کی کتاب جو ہے قرآن پاک، اس کی پڑھنے کا پہلے سب سے جو ہے اہتمام کریں. ہم قرآن پاک کو سمجھ کے پڑھیں، خود پڑھیں، بچوں کو کوشش کریں کہ ان کو ہم نے قرآن پاک کی تعلیم دینی ہے اور سمجھا کے دینی ہے، اس کو طوطے کی طرح رٹوانا نہیں. میرا اللہ ہمارے اوپر رحم کرے، ہمارے پیارے پاکستان کے اوپر